अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अदनान उड़ैच। प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में आज हम क़ारी साहब से पूछेंगे कि अक्सर लोग कहते हैं कि हमारे दिमाग पर जादू किया गया है और हम इसकी पहचान कैसे कर सकते हैं और इसका इलाज भी हम कैसे कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम क़ारी साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी इस हवाले से वज़ाहत कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अदनान भाई जी, दिमाग पर जादू का हो जाना ये इस लिहाज से हो सकता है कि किसी बंदे को जादू करके उसकी समझने सोचने की सलाहियत जो है वो ख़त्म करना या उसकी सोच को बदलना या उसको कुछ और महसूस करवाना किसी के बारे में, यानी अच्छी फीलिंग किसी के बारे में बुरी फीलिंग, वो उसके दिमाग में थॉट्स का आना और वो जादू के ज़रिए डालना, नेगेटिव थॉट्स पॉजिटिव थॉट्स, नेगेटिविटी बढ़ जाती है उसकी। नेगेटिविटी और किसी के एतबार से वो ऐसी वेव्स आना जो इंसान नेचुरल नहीं हो सकती, नॉर्मल नहीं हो सकती, इस तरह की मुख्तलिफ़ कंडीशंस हो सकती हैं। जी, दिमाग पर जादू की पहचान क्या है? ये कोई मतलब हम कोई बज़ाहर टेस्टर तो नहीं हमारे पास कि हम उससे चेक कर लें कि इसके दिमाग को जादू जिन्नात का मसला है या नहीं, लेकिन कुछ सिम्टम्स हैं जो मैं आपके सामने रखता हूँ। अब देखें कि जादू जो होता है उसका काम क्या होता है? बदल के दिखाना। जादू वो अमल है जो बार बार अमल करने के बाद किसी इंसान को वो कोई भी कैफियत नॉर्मल से बदल के दिखाई जा सके। मसलन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नॉर्मल माहौल से बदल के दिखाया गया, लोगों को नॉर्मल माहौल से बदल के दिखाया गया, बादशाह को नॉर्मल माहौल से बदल के दिखाया गया, रस्सियाँ सांप बना के दिखाई गई, लेकिन जादूगरों को वो रस्सियाँ नज़र आ रही थी। जादूगरों को रस्सियाँ नज़र आ रही थी, जादू बाकी लोगों पर हुआ था समेत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, बाकी लोगों पर जादू हुआ था, लेकिन वो रस्सियाँ जो हैं वो जो है वो रस्सियाँ ही थी हकीकत में। युख़य्यलु अलैहिम मिन सिहरिहिम अन्नहा तसअ, अल्लाह का कुरान फरमा रहे हैं। उनका तख़य्युल बदल दिया, उनका ख़यालात का जो ज़ाविया था, जो हमारी सोच और नज़र देख के फ़ैसला करती है, उस सोच और नज़र का ज़ाविया ही बदल दिया। वो दिमाग का जो हिस्सा फाइनल करता है, डिसीजन लेता है कि ये चीज़ क्या है, ये मेरे लिए अच्छी है बुरी है, वो फैसला करने की जो कैफियत है उसको बदल देना, वो दिमाग पर जादू होता है। मसलन अब देखें, एक जादू जिन्नात की एक किस्म है, वो जो सहाबी का वाक़या मिलता है, वो सफ़र पर जा रहे थे, उन्होंने देखा वहाँ पर किसी को जंजीरों के साथ बांधा हुआ है, गालिबन अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु का वाक़या है। वो उन्होंने देखा रस्सियों के साथ, संगलों के साथ बांधा हुआ है, उसको वो जा रहे थे सफ़र में, उस बस्ती वालों ने उसको कहा कि हमारा कोई मजनून है। ये सहरे मजनून में भी आता है, पागल कर देने वाला जादू, क्योंकि कुरान में भी थोड़ा सा इसका टच मिलता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं अल्लज़ीना याकुलून रिबा कमा यकुमुल्लज़ी यतखब्बतु शैतानु मिनल मस, जो सूद खाते क़यामत के दिन ऐसे होंगे जैसे जिन ने इन्हें मस करके खिबती बना दिया है, पागल कर दिया है। तो इट्स मीन के पागल करना, दिमाग का कोई मर्ज लगाना, ये जादू जिन्नात की वजह से पॉसिबल है। कुरान से भी हमें दलील मिल गई, हदीस से भी मिल गई। वो साहबी से उन्होंने कहा कि इसका कोई तुम्हारे पास इलाज है? उन्होंने कहा हाँ इलाज तो है, लेकिन मैं 100 बकरियां या 30 बकरियां लूँगा। दोनों तरह की रवायात हैं। बाद में उन्होंने दम किया, सूरह फातिहा का बार बार दम किया और जो है वो शिफायाब हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाक़या बताया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें कैसे पता सूरह फातिहा शिफा है? उन्होंने कहा हुजूर आपसे सुना है। तो ये सारा वाक़या एक लंबा चौड़ा, तो दोनों चीज़ों से साबित होता है कि जादू जिन्नात का जो मामला है उसकी वजह से इंसान की सोच बदली जा सकती है, इंसान का जो देखने का एंगल है वो बदला जा सकता है, इंसान को मेंटली लिहाज से कमज़ोर किया जा सकता है, इंसान को मेंटली जो है वो बीमारी लगाई जा सकती है,
اور اس طرح کے مختلف کیفیات ہوتی ہیں، اور ہمارے پاس اس طرح کے کیسز بڑے آئے ہیں۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے تجربات کو کم شیئر کروں، کیونکہ میرے تجربات اتنی حیثیت نہیں رکھتے جتنی قرآن اور حدیث کے واقعات اور وہ دلائل حیثیت رکھتے ہیں آپ کے سامنے، کہ میں قرآن اور حدیث سے دلائل دوں کہ بھائی یہ چیز ہو سکتی ہے۔ اب آتے ہیں اس کے علاج پر، کہ یہ اگر ہو سکتی ہے تو اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج یہی ہوگا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے مائنڈ کو کلیئر کرنے کی چیزیں بتائی ہیں۔ سورہ فاتحہ ہے، یہ آپ کے دل اور دماغ کو صاف کر دینے والی ہے۔ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات ہیں، یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے، یہ حفاظت کرنے والی ہے آپ کے دل کے خیالات کی، آپ کے دماغ کے خیالات کی۔ ایک مزے کی آپ کو بات بتاؤں، شیطان آپ کے دماغ سے بھی چوری کر لیتا ہے چیزیں۔ اچھا، میموری لاس کا جو پرابلم ہوتا ہے اس میں بھی اس کا بڑا کردار ہے، اور اس کو اگر ہم کسی اور اینگل سے تقویٰ کے ساتھ ملائیں، یہ بھی ایک ملتا ہے جا کے، لیکن وہ بات الگ چلی جائے گی، میں اس طرف نہیں جانا چاہتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب حضرت خضر علیہ السلام سے ملنے کے لیے جا رہے تھے ایک ساتھی کے ساتھ، مچھلی نکل گئی، حضرت موسیٰ آرام فرما رہے ہیں، آگے جانا تھا، نشانی یہ تھی کہ یہ مچھلی رستہ دکھائے گی، یا وہ جہاں پر نکلے گی وہاں سے رستہ بنے گا، یا وہ نشانی تھی۔ اب ساتھی نے دیکھ لیا مچھلی نکلتی، ساتھی بیداری میں تھا کہ مچھلی وہ اس میں سے نکلی اور سروں کی طرح بنا کے چلی گئی یہ پانی میں رستہ۔ ساتھی نے کہا کہ میں بتاتا ہوں، لیکن حضرت موسیٰ جب بیدار ہوئے علیہ السلام تو شیطان نے انہیں بلا دیا۔ قرآن میں ذکر ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اوہ میں تو بھول گیا، بلکہ میں نہیں بھولا، مجھے شیطان نے بلا دیا۔ اور اس طرح کی بڑی ساری روایات ہیں جس میں پتہ چلتا ہے کہ شیطان انسان کو بلا سکتا ہے۔ تو اس طرح کے دماغ پر حملے شیاطین کے ہوتے رہتے ہیں۔ الذی یوسوس فی صدور الناس، دل پر بھی ہوتے ہیں، دماغ پر بھی ہوتے ہیں۔ دل پر بھی انشاءاللہ کسی دن بات کریں گے کہ یہ سوچنے سمجھنے اور ہمارے تھاٹس کو کنٹرول کرنے کا جو سسٹم ہے وہ دل کے پاس ہے یا دماغ کے پاس ہے، کیونکہ قرآن نے کہا ہے نا الذی یوسوس فی صدور الناس، صدر تو دل کو کہا گیا ہے۔ تو یہ ایک الگ ٹاپک ہے۔ تو اس طرح کے مسائل ہو سکتے ہیں، اور ان کا حل سورہ فاتحہ، سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات، آخری 3 کل، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ بہترین حل ہے۔ 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، 7 مرتبہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات پڑھیں، 21 مرتبہ آخری 3 کل پڑھیں۔ یہ صبح شام پانی پر دم کر کے مریض کو پلائیں، تیل لگائیں، اور اس کے ساتھ اعوذ باللہ 300 بار ملا لیں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ 300 بار ملا لیں۔ اگر مریض کو تھاٹس آتے ہیں، بولنے کی بیماری ہے، دماغی کوئی بھی ایشو ہے، یہ پڑھائی شروع کروا دیں اللہ کی رحمت سے، چاہے وہ جادو جنات کی وجہ سے ہے یا نہیں، وہ مسئلہ نہیں، وہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو یہ چیز بڑی ایک اہم ہے، اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ پڑھائی سے انشاءاللہ جادو جنات، دماغی کوئی بھی بیماری ہو، ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ کر سر جی۔ ناظرین، اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم